ये सारी चीज़ें मिल जुल के इन द बैकग्राउंड वो जो ऑब्सेशनल थॉट्स या रूमिनेशंस हैं तो ये सब मिल के फिर उसको OCD डायग्नोज किया जाता है. कुछ लोगों के सिर्फ ऑब्सेशनल थॉट्स या ऑब्सेशंस होते हैं, उनको वो रिचुअल्स वगैरह नहीं करते, तो घूमती रहती हैं दिमाग में एक ही तरह की एक ही थीम पे वो थॉट्स जो हैं वो घूमती रहती हैं. तो बहरहाल एज अ होल भी हो सकता है OCD कॉम्प्लेक्स के तौर पे, डिसऑर्डर के तौर पे. अच्छा, इसमें एक चीज़ और बताता चलूँ कि बहुत सारी साइकेट्री की या नफ्सियात से रिलेटेड जो अलामात या डिसऑर्डर होते हैं, इसको अगर बयान किया जाए कि कुछ तो ऐसे होते हैं जो जेनेटिक कंपोनेंट उनके अंदर होता है, या रिसेप्टर्स एंड केमिकल्स इन द ब्रेन जो अप रेगुलेशन डाउन रेगुलेशन वगैरह वगैरह वगैरह. अगेन हम उस टेक्निकल जार्गन में नहीं जाएंगे, बहुत ज़्यादा जो न्यूरो एंडोक्राइनोलॉजी है या न्यूरोफिजियोलॉजी है वो यहाँ पे डिस्कस करने का मेरे ख्याल में कोई इतना ज़्यादा लोगों को फ़ायदा नहीं होगा, बहुत पेचीदा हो जाएगा टॉपिक. तो ज़्यादातर लेकिन सिंपल अल्फाज में ज़्यादातर जो साइकेट्रिक के जो डिसऑर्डर होते हैं, प्रेडिकमेंट्स जो होती हैं, उसमें इस मोर लाइक अ डिस्ट्रैक्शन which is conjured up by the human mind. अब आपको सबकॉन्शियस जो है वो लाशऊर और शऊर के बारे में तो पता होगा ना कि भाई कॉन्शियस माइंड और सबकॉन्शियस माइंड. तो होता ये है कि रियल लाइफ जो है इट कैन बी प्रिटी टफ. ज़िंदगी बड़ी एक मुश्किल चीज़ है, स्पेशली प्रैक्टिकल लाइफ में आने के बाद, और शादी के बाद तो और भी ज़्यादा. कहने का मतलब ये कि जो जिम्मेदारियाँ वगैरह होती हैं या शऊर जैसे जैसे इंसान का बढ़ता जाता है, तो ऑब्वियसली वैसे ही तो गालिब ने नहीं कहा था ना कि डबोया मुझको होने ने, ना होता मैं तो क्या होता. द एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस वी कॉल इट. तो ज़िंदगी बताते खुद इज़ नॉट बेड ऑफ रोजेस, खाला जी का घर जिसको कहते हैं वो नहीं होता. तो इसलिए अक्सर लोग कहते हैं कि भाई मेरे वो बचपन के दिन कितने अच्छे थे दिन. तो वो वजह यही होती है कि उस वक्त शऊर के उस लेवल पे बंदा नहीं होता. तो जैसे जैसे शऊर बढ़ता जाता है, आगे ही बढ़ती जाती है, इंफॉर्मेशन बढ़ती जाती है, तो थिंग्स कैन गेट टफ एंड देन टफर फॉर पीपल. मुश्किल होती है कई दफ़ा, बहुत हालात वाक़यात कई दफ़ा ऐसे होते हैं ज़िंदगी में, लॉसेस होते हैं, यू लूज़ पीपल, यू लूज़ जॉब्स, यू लूज़ बिजनेसेस, इलनेस होती है, बहुत कुछ होता है ज़िंदगी में. तो हकीकी ज़िंदगी जो है वो इट्स नॉट ऑलवेज अबाउट बीइंग नाइस एंड रोज़ी. वो जो स्टोरीज़ में होता है कि सब कुछ बहुत अच्छा और हैप्पीली लिविंग एवर आफ्टर, तो देयर इज़ नो सच थिंग एज हैप्पीली लिविंग एवर आफ्टर. कनात, कंटेंटमेंट, मिनिमलाइजेशन वगैरह उस तरह की चीज़ें हेल्प आउट कर सकती हैं आपको. और अगेन कि आपका साइकोलॉजिकल रिजिलियंस जो है, वो इम्यूनिटी जो है, क़ुव्वत मुदाफ़ियत जो है वो ज़हनी तौर पे कितने स्ट्रॉन्ग हैं आप, वो चीज़ हेल्प करती है. स्पिरिचुअलिटी हेल्प करती है, एक्सेट्रा. सोशल नेटवर्क हेल्प करता है. तो अगर उसका तर्जुमा मैं ये करूँ कि भाई ह्यूमन माइंड कॉन्शियस ऑफ सर्टन काइंड ऑफ डिस्ट्रैक्शन टू सेव इटसेल्फ फ्रॉम द पेनफुल रियलिटीज़. बाज़ हकीकतें बड़ी तल्ख होती हैं, तो क्या होता है कि इंसान डायरेक्ट उस तल्ख हकीकत को बार बार डिस्क्राइब करना या किसी डिस्कस करना पसंद नहीं करता. कुछ लोगों को इवन याद भी नहीं होता कि वो तल्ख हकीकत क्या थी, माजी में कहीं सबकॉन्शियस के अंदर, लाशऊर में कहीं छुपी हुई होती है. तो उसको अवॉइड करने के लिए क्या होता है कि दिमाग एक इख्तरा जो है वो कर लेता है, एक नई किस्म की एक्टिविटी, कि अब कौन बैठ के सोचे भाई कि सन फलां फलां में मेरे साथ ये हादसा हुआ था. तो ज़्यादा बेहतर है कि मैं अपनी सारी तवज्जो हाथ धोने पे लगा देता हूँ सारा दिन. तो उससे एक तो सेकेंडरी गेन्स काफ़ी होते हैं, आपको एक सिक रोल मिल जाता है. आप अगेन यहाँ पे मैं ये बिल्कुल हरगिज़ डिराइव करने की कोशिश नहीं कर रहा कि कोई शख्स जानबूझ के ये करता है. कोई भी नहीं चाहेगा कि उनकी लाइफ में इस तरह की कोई डिसफंक्शनैलिटी आए. इट हैपन्स ऑटोमेटिकली समटाइम्स, रादर मोस्ट ऑफ द टाइम्स. और तो ये ज़्यादा आसान होता है कि कुछ ऐसा जुगाड़, हाँ जुगाड़ इसके लिए सही लफ्ज़ होगा, कि ऐसा जुगाड़ जो है वो आपका लाशऊर पैदा कर लेता है कि आप उसी के अंदर सारा दिन मसरूफ़ रहते हैं, और दिन रात, और बाकी जो मुश्किलें हैं और गम हैं और ये वो, तो उनसे आपकी तवज्जो हट जाती है. या कोई बहुत बड़ा अलमिया अगर उसने जन्म लिया था कभी पास्ट में और आप नहीं फेस करना चाहते, मीन अगेन जानबूझ के नहीं, लेकिन आपका जो कॉन्शियस माइंड है उस पेन को नहीं फील करना चाहता, उससे डिस्ट्रैक्शन चाहता है, उससे फरारियत चाहता है, एस्केपिज्म. तो फिर ये इस तरह की चीज़ें कई दफ़ा जन्म ले सकती हैं. ये एक थ्योरी है. इसके अंदर ऑब्वियसली जैसे मैंने कहा कि बाकी कंपोनेंट्स भी होते हैं, जेनेटिक कंपोनेंट, chemicals in the mind and all those kind of things, chemical disturbance.
تو وہ چیزیں بھی ہو سکتی ہیں. بہرحال جی، تو اٹس اے ویری انٹرسٹنگ ٹاپک، اور یہ تو میں نے اس کو ایک بہت ہی سمپلیفائی کر کے، اور جسے کہتے ہیں کہ اوور جنرلائز کر کے بتایا ہے. لیکن اس کی اگر نیٹی گریٹیز میں جانا چاہیں ڈیٹیلز میں، تو کافی بڑا ٹاپک ہے یہ، اسٹارٹنگ فرام آبسیشنس اور کمپلشنز. تو ایسا کرتے ہیں کہ آئی تھنک وی شوڈ جمپ ٹو اٹس ٹریٹمنٹ میں اگین آپ میڈیکیشن یوز کر سکتے ہیں. جو انزائٹی اور ڈپریشن کے لیے یوز ہوتی ہیں وہ بھی ہوتی ہیں. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ او سی ڈی جو ہے اٹ بیکمز سو انٹینس کہ اٹ آلموسٹ اسٹارٹس ٹچنگ دا رینز دا باؤنڈریز آف سائیکوسس، کہ اتنا زیادہ ہو جاتا ہے کہ وہ آلموسٹ سائیکوسس کی طرح، پاگل پن کی طرح ظاہر ہونا شروع ہو جاتا ہے. اتنا زیادہ بندہ اس کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے. تو اس صورت میں تھوڑا بہت رول اینٹی سائیکوٹکس کا بھی ہو سکتا ہے. لیکن مین اسٹے اس کا جو ٹریٹمنٹ کا ہے، یعنی فوکس جو ہے وہ سائیکو تھراپی بھی ہوتا ہے. اور ڈفرینٹ قسم کی سائیکو تھراپیز ہوتی ہیں ڈپینڈنگ اپون کہ کس قسم کی او سی ڈی یا فوبیا ہے. اور اس کے لیے سسٹمک ڈیسینسٹائزیشن، جس کو میں ایک مہذب طریقہ کار کہتا ہوں، کہ ایکسپوجر جو گریجول ہوتا ہے، اور پھر اس کے لحاظ سے تھراپی ہوتی ہے. یا پھر دوسرا ظالمانہ طریقہ ہے جس کو کہتے ہیں امپلوژن یا فلڈنگ. تو اس کی اگر آپ ڈیٹیل جاننا چاہتے ہیں تو چلو پھر کبھی کسی سیشن میں یا کسی سائیکالوجسٹ کو بلا کے اس پہ زیادہ ڈیٹیل میں بات کریں گے. تو بہرحال تھراپی کی جا سکتی ہے اس کے لیے، ود اور وداؤٹ میڈیکیشن. از بیٹر کہ ود میڈیکیشن. دونوں کا کمبینیشن از اے لاٹ بیٹر دین آئدر آن اٹس اون. تو کافی حد تک اس پہ کنٹرول کیا جا سکتا ہے. زیادہ تر جو نفسیاتی یا کرونک ایون جسمانی آپ نے دیکھا ہوگا جو ڈس آرڈرز ہوتے ہیں، تو ان میں سے اکثر کو ہم بلڈ پریشر ہے، ڈائبٹیز ہے، ہم ان کو کنٹرول کر سکتے ہیں سمٹمز کو. فی الحال ان کا کوئی کیور ایسا دریافت نہیں ہوا کہ بھائی کوئی آپ نے ایک گولی دی اور بس وہ کیور ہو گیا. واحد دنیا میں جو جگہ ہے وہ پاکستان ہے جہاں پہ روحانی بابے وہ 2 دن میں کیور کر دیتے ہیں، محبوب قدموں سے لے کے، اور ڈائبٹیز کا کیور، کینسر کا کیور، اور سب کچھ. صرف ایک پرابلم ہے کہ یہ سارے روحانی بابے، پیر بابے، حکمہ، علماء، تعویذ دینے والے، ان میں سے کوئی بھی ہاسپٹل جا کے کبھی بھی پریکٹس نہیں کرتا کہ بھائی آپ جائیں ہاسپٹل جائیں. خالی ہو جائیں گے ہاسپٹل سارے، ڈاکٹر بے روزگار ہو جائیں گے، بہت اچھی بات ہے. اور آپ جائیں، اور جو جہاں پہ لیٹا ہوا ہے، سرجری ہو رہی ہے کسی کی، کوئی گن شاٹ وونڈ ہے، لیور ٹرانسپلانٹ ہو رہا ہے کسی کا، کوئی جو ہے ہارٹ کی سرجری ہو رہی ہے، تو اب جائیں، پھونکے وونکے ماریں، اور جو بھی جڑی بوٹیاں ان کے اوپر لگانی ہیں لگائیں، اور سب کو فارغ کریں، اور حکومت کا خرچہ بھی بچائیں اور عوام کا خرچہ بھی بچائیں. اور اتنی مہنگی جو اکوپمنٹ اور ادویات کے اوپر اور یہ ڈاکٹرز کے اوپر پیسے ضائع ہوتے ہیں. تو یہ ایک آپ بلینز کی جو انڈسٹری ہے، یہ ساری آپ 2 دن میں پھونکے مار کے ختم کر دیں گے. تو یہ جناب سارکیسٹک بٹ تھا، مطلب طنز و مزاح والا بٹ تھا. لیکن بہرحال اگین شاید کسی سیشن میں نے کہا تھا کہ علاج کرانا سنت ہے. اگر آپ کو کوئی علامات ہیں، اور ہیومن لائف میں اس ناٹ این اب نارمل تھنگ. جب سے ہم اس قرارس پہ ہیں تو جراثیم، اور جراثیم کے علاوہ بہت سی نیورولوجیکل ڈیزیزز اور بہت سی سائیکولوجیکل ڈیزیزز اور اس طرح کی چیزیں، یہ ہر انسان مختلف ہے، ہر ایک کی بیماریاں مختلف ہیں. کسی کو گھٹنوں کا مرض ہے، ٹھیک ہے، جوانی میں بہت سے لوگوں کو اس کا شاید اندازہ نہیں ہوتا، اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ انوینسیبل ہیں اور کبھی بھی ان کو ایسا کچھ نہیں ہوگا. لیکن وقت اور ایج کے ساتھ ساتھ، اور انفارچونیٹلی کبھی چھوٹی عمر میں بھی لوگوں کو بیماری جو ہے اور پھر شفا، ظاہر ہے اس کے لیے تگ و دو کرنا، یہ سب بھی دین کا حصہ ہے اور سنت ہے. اور اپنے وقت اور جو جس دور میں آپ رہ رہے ہیں اس کے حساب سے جو بھی بہترین علاج میسر ہے اس کو اڈاپٹ کرنا، وہی اصل میں جو ہے فلسفی ہے دین کی بھی. تو جناب اس نوٹ کے اوپر آپ سے اجازت چاہوں گا. انشاءاللہ پھر کسی ٹاپک کو لے کے آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اپنا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.